पिछले दिनों स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का एक नोटिफिकेशन जारी हुआ मदारस के अकाउंट खोलने के हवाले से। उन्होंने जितने भी अपने ज़ैली बैंक थे उनको एक ऑर्डर दिया। इस हवाले से पेश रफ्त आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि ज़ाहिर है मजमा उल-उलूम इस्लामिया की सदारत भी आपके पास है, आपके साथ काफ़ी सारे जो है वो मदारस माशाल्लाह से मुंसलिक हैं। तो क्या पेश रफ्त है और कितने मदारस के अकाउंट इस वक्त तक खोले जा चुके हैं? और ये भी बताइएगा कि ये जो अकाउंट्स खोलने की बात थी, ये सिर्फ जो नए बोर्ड बने थे या वजारत तालीम से वाबस्ता जो बोर्ड थे उनके लिए थी, या तमाम मदारिस के लिए थी? क्योंकि कुछ वक्त पहले वफाकुल मदारिस की जानिब से दोबारा अकाउंट ना खोलने का इस हवाले से एक शिकवा भी सामने आया था, तो इस पर थोड़ी सी आपसे वजाहत चाहिए थी। देखिए, अभी हमारी यहाँ मुलाकातें, मीटिंगें हुई हैं वज़ारत तालीम से वाबस्ता हज़रात से, DGRE के हज़रात से, और हमारे पास जो अदाद शुमार आए हैं वो बड़े उम्मीद अफ़ज़ा हैं, हौसला अफ़ज़ा हैं बहुत माशाल्लाह, कि मदारिस को किस तरीके से उनको सहूलतें दी जा रही है मुख्तलिफ़ सतहों पे। और इसमें मैं आर्मी चीफ़ फील्ड मार्शल जनरल हाफिज़ सईद आसिफ मुनीर साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहतरम जनाब शहबाज शरीफ का बहुत शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने बहुत इसको अहमियत दी है और मदारिस के हवाले से काफ़ी अच्छी पेशरफ्त है, अकाउंट्स खोलने के हवाले से भी और रजिस्ट्रेशन के हवाले से भी। और बाकी जो मदारिस के तलबा हैं उनको क्या क्या सहूलतें ऐसी हो सकती हैं जिनकी वजह से उनकी तालीम में, तरबियत में बहुत बेहतरी होगी। मैं इस सिलसिले में मौलाना उस्मान यूसुफ साहब से कहूँगा कि वो इस बारे में तफसीलात से आगाह कर दें, और उम्मीद है कि उन तफसीलात से हमारे सामईन को और ख़ास तौर पे अहले मदारिस को फ़ायदा होगा। और इसमें जो मेरे लिए बहुत दिलचस्पी की और ख़ुशी की बात है वो ये कि एक बहुत बड़ी तादाद वफाकुल मदारिस के जो मदारिस हैं उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने अकाउंट्स खोलने के लिए वहाँ रब्ता किया है DGRE में, और अल्हम्दुलिल्लाह उनके अकाउंट खुल रहे हैं और बहुत इसके लिए तश्कीलात हो गई हैं। मैं उस्मान यूसुफ से कहूँगा कि इस बारे में जो तफसीलात बताएँ। जी मौलाना उस्मान यूसुफ साहब। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम समेत तमाम मदारिस को हज़रत उस्ताद साहब का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि कोई नारेबाजी, कोई ललकारें, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे अमली इक़दामात हैं जिससे ना सिर्फ ये कि तमाम दीनी मदारिस को इतना बड़ा फ़ायदा पहुँचने जा रहा है कि जो देरीना मसाइल थे वो अल्हम्दुलिल्लाह हल हो रहे हैं। सबसे पहले तो जब DGRE का क़याम हुआ था वो तो उसी की वादे में और उसी के क़याम में ये शामिल था कि मदारिस के बैंक अकाउंट्स खोले जाएंगे, लेकिन उसमें मुश्किलात रहीं और मुख्तलिफ़ मराहल से गुज़रता रहा, लेकिन अकाउंट्स खुलने में ऐसी सराहत के साथ कोई उसके अंदर पेशरफ्त नहीं हुई कि जिसको बहुत बड़ी कामयाबी कहा जा सके। हज़रत की कोशिशों से अल्हम्दुलिल्लाह कुछ अर्सा पहले प्रॉपर स्टेट बैंक ने नोटिफिकेशन जारी किया कि भाई ये मदारिस की रजिस्ट्रेशन की बॉडी है, जिसमें सोसाइटी एक्ट भी शामिल किया, जिसके अंदर डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ रिलीजियस एजुकेशन DGRE को भी शामिल किया, और इनके प्रॉपर बोर्ड्स की लिस्ट दी कि ये 15 बोर्ड्स हैं, इन बोर्ड से जो भी मदरसा रजिस्टर्ड होकर आपके पास आता है उसका बैंक अकाउंट आप खोलेंगे। तो तमाम बैंकों को स्टेट बैंक ने लिखा, लेकिन उसके ऊपर भी मदारिस ने कहा कि हम ब्रांच में जाते हैं, वो लोग अवेयर नहीं हैं या मुश्किलात हैं या इस तरह की कुछ चीज़ें हैं। तो फिर स्टेट बैंक ने जो और अच्छा इकदाम उसके ऊपर किया कि उन्होंने हर वो मदरसा जिस जगह पे अकाउंट खुलवाना चाहता था पूरे पाकिस्तान भर में, चाहे वो KP हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, पंजाब हो, तो हर मदरसे से कहा बताएं आप किस ब्रांच में अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, ब्रांच का नाम बताएं और उसके इलाके का नाम बताएं। तो जो जो मदारिस ने डाटा दिया DGRE के थ्रू या वैसे, तो स्टेट बैंक ने हर उस बैंक को, जिस बैंक से मदारिस ने लिखा था कि हम यहाँ अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, वहाँ पर एक फोकल पर्सन वहाँ पे मुतय्यन करके उसका कॉन्टैक्ट नंबर साथ में दे के, उसकी ब्रांच, उसकी डिटेल सारे दे के साथ में स्टेट बैंक ने तकरीबन कोई 5000 के करीब मदारिस की प्रॉपर लिस्ट शाये की कि ये हम तमाम बैंकों को लिख रहे हैं और ये फोकल पर्सन हम अपॉइंट कर रहे हैं कि हर मदरसा इस ब्रांच में जिसमें वो खुलवाना चाहता था अकाउंट, इस फोकल पर्सन से रब्ता करे, और अगर फिर भी अकाउंट नहीं खुलता तो स्टेट बैंक को इन्फॉर्म करे। स्टेट बैंक उन बैंकों के ख़िलाफ़ और उन ब्रांचेस के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात यह है कि तकरीबन 1200 के करीब मदारिस के अकाउंट्स खुल चुके हैं। और जैसे हज़रत ने फरमाया कि इसमें ये कोई तखसीस नहीं थी कि ये DGRE वाले मदारिस के खुलेंगे और विफाक या सोसाइटी एक्ट वाले मदारिस के नहीं खुलेंगे, बल्कि तमाम रजिस्टर्ड मदारिस के बैंक अकाउंट्स खुलेंगे। और स्टेट बैंक ने वो जो 5000 मदारिस के करीब जिस मदरसे ने अप्रोच किया था, वो जो लिस्ट जारी की है, उसमें भी 400 से ज़ायद विफाकुल मदारिस के वो मदारिस जो रजिस्टर्ड तो विफाक में हैं, सोसाइटी एक्ट में हैं, लेकिन वो बैंक अकाउंट खुलवाना चाहते थे, तो स्टेट बैंक ने उनके भी नाम शामिल करके प्रॉपर वो उनको बैंकों को लिखा है। वो सोसाइटी एक्ट में रजिस्टर्ड थे या DGRE में, यानी दोनों तरफ रजिस्टर्ड है। वफाक के बहुत सारे मदारिस हज़ारों की तादाद में हैं जो DGRE में भी रजिस्टर्ड हैं। तो उन तमाम रजिस्टर्ड मदारिस का स्टेट बैंक ने एक एक बैंक को लिखा है, और अल्हम्दुलिल्लाह हम सारा उसको फॉलोअप कर रहे हैं और हर मदरसे को ये कह रहे हैं। और अब अजीब बात यह है कि मदारिस जो है ना वो थोड़ा सा स्लो चल रहे हैं,
اور جو اسٹیٹ بینک ہے اور جو بینکس ہیں وہ تیز چل رہی ہیں کہ بھائی آئیں آپ لوگ یہ ریکوائرمنٹس پوری کر کے ڈاکومنٹ سبمٹ کریں تاکہ ہم آپ کے اکاؤنٹ کھولیں. تو الحمدللہ بہت بڑی پیش رفت ہے, بہت ایک دیرینہ مسئلہ تھا, اس مسئلے کا یہ حل ہوا ہے. اور اس میں تھوڑا سا ایک سوال آپ سے یہ مزید کہ ریکوائرمنٹس کی جو بات ہے, ریکوائرمنٹس کی جو بات آپ کر رہے ہیں ابھی, جی تو تھوڑا بریفلی اس پر شاید جی. پہلے بات ہو چکی ہے بٹ ابھی دوبارہ تازہ ہو جائے کہ ریکوائرمنٹس میں ایک کیا کیا چیزیں ہیں جو مدارس کو بینک میں جمع کرانی ہوتی ہیں جو نیسیسری ہیں؟ بہت موٹی موٹی وہ ریکوائرمنٹس ہیں. رجسٹریشن ہے آپ کی, ڈی جی آر ای سے رجسٹریشن آپ نے لگا دی, آپ کا ایفیلیشن سرٹیفکیٹ ہے کہ کس بورڈ سے ایفیلیٹ ہیں وہ لگ جائے گا ساتھ میں. پلس آپ اپنی باڈی بنائیں, یعنی ایک شخصیت کے اوپر نظام پورا نہ ابھی, بلکہ ڈی جی آر ای نے آج صبح نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے کہ ہم یہ تمام بینکوں کو لکھ چکے ہیں, اسٹیٹ بینک لکھ چکی ہے, اب بینک کے انتظار میں کہ آپ اکاؤنٹ کھلوائیں. اور انہوں نے بڑا اچھا ایک لیٹر لکھا ہے کہ ہم گزارش کرتے ہیں مدارس سے کہ اپنے محتمم اور ایک ناظم کو بھی ساتھ میں سگنیٹری ساتھ میں شامل کریں تاکہ نظام میں کوئی بات بھی نہ اٹھائی جا سکے, شفافیت بھی رہے, خود محتمم بھی اور خود ایک ناظم بھی اس کے سگنیٹریز میں شامل ہوں اور اس پورے اکاؤنٹ کو آپریٹ کریں اور مدارس کے لیے وہ یوز ہو. تو باڈی میں درخواست کروں گا مدارس کے لیے کہ وہ اپنی ایک باڈی بنائیں کہ یہ صدر ہیں, یہ ناظم ہیں, یہ ناظم اعلیٰ ہیں, یہ سیکٹری آفس ہیں, باڈی 3 4 5 7 افراد کی بنائیں. اور ڈی جی آر ای میں جب مدرسہ رجسٹرڈ کرواتے ہیں تو اسی میں آپ نے اپنا ویژن, مشن, اپنا منشور, اپنی باڈی, وہ سب لوگ آپ نے دینے ہوتے ہیں. بہت آسان سا فارم ہے, تو اسی فارم کی آپ اٹیسٹڈ کاپی یا ویریفائڈ کاپی ڈی جی آر ای سے لے لیں اور بینک کی طرف سے جو ریکوائرمنٹس ہیں, آئی ڈی کارڈ ہے, رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے, ایفیلیشن سرٹیفکیٹ ہے اور دستور ہے, منشور ہے اور وہ باڈی ہے, یہ موٹی موٹی ریکوائرمنٹس ہیں, وہ آپ دیں, انشاءاللہ اکاؤنٹ کھلے گا. اور کوئی بھی ایسی کوئی ریکوائرمنٹ ایسی نہیں ہے کہ جو مدارس کے لیے پاسبل نہ ہو اس کو پورا کرنا یا اس کا حصول, تو ایسا کچھ نہیں ہے. بہت موٹی موٹی چیزیں ہیں. مدارس ویسے ہی تھوڑا سا گھبرا جاتے ہیں کہ یار وہ ریکوائرمنٹ آ گئی, یہ چیز ہے, وہ چیز ہے. بہت ایزی ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اس کو پورا کرنے کی ضرورت ہے اور اکاؤنٹ الحمدللہ کھلنا شروع ہو گئے. اچھا بھائی عثمان, یہ آپ نے تو کہا کہ وفاق المدارس کے جو ملحقہ مدارس ہیں ان کے بھی اکاؤنٹس کھل رہے ہیں, لیکن اسی ہفتے میں وفاق المدارس کی جو مجلس عاملہ ہے اس کی مشاورت ہوئی ہے اور اس کے منٹس شیئر ہوئے ہیں جو سوشل میڈیا پہ, تو ان میں تو یہ لکھا گیا ہے کہ حکومت ہمارے اکاؤنٹس کھولے. اس کا مطلب یہ کہ ان کے اکاؤنٹس نہیں کھل رہے, تو وفاق المدارس کے حضرات جو ہے وہ اپنے اکاؤنٹس کیسے کھلوا سکتے ہیں؟ وہ بھی جو رجسٹرڈ ہوگا, اب وہ بظاہر مجھے لگتا ہے 2010 کے بعد شاید سوسائٹی ایکٹ میں رجسٹریشن نہیں ہو پا رہی تھی, ابھی تو وہ ایکٹ بھی پاس ہو گیا اور ڈی جی آر ای والا بھی ایکٹ پراپر پارلیمنٹ سے پاس ہو گیا. تو کسی بھی رجسٹرڈ باڈی سے جو اس ایکٹ کے بھی الفاظ ہیں, وہ چاہے ڈی جی آر ای ہو چاہے سوسائٹی ایکٹ ہو, وہاں سے رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے. تو جو بھی مدرسہ چاہے وفاق کا ہو, مجمع کا ہو یا کسی بھی اور بورڈ کا ہو, وہ رجسٹرڈ ہونا شرط ہے. رجسٹرڈ ہو کے وہ اکاؤنٹ کھلوا سکتا ہے. اور یہ تو ہمارے حضرات نے مطالبہ کیا ہے, لیکن اس سے 1 مہینہ پہلے اسٹیٹ بینک نے, بینکوں نے, ڈی جی آر ای نے تمام تر نوٹیفیکیشن جاری کر دی ہیں اور اس کے اوپر یہ جو میں نے آپ کو پوری ڈیٹیلز بتائی ہیں یہ عملی اقدامات ہو رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور اچھی چیز جو بہت بڑی کامیابی ہے اور پاکستان کے لیے بڑی نیک نامی اور بہت بڑی سفارتکاری ہے کہ غیر ملکی طلباء کے ویزوں کا معاملہ بھی جو رک گیا تھا وہ بھی الحمدللہ حضرت نے فرمایا, باقاعدہ کوشش کی, ہم لوگ میٹنگ کی, جا کے ملاقات کی, ہم نے پوری بات کی, استاد صاحب نے بات کی کہ یہ ملک کی سفارتکاری ہے, یہ کتنی بڑی ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ دنیا بھر سے بچے ہمارے پاس علوم وحی کے حصول کے لیے یہاں پڑھنے کے لیے آئیں, تو ہمیں ان بچوں کو ویزے دینے چاہیے. تو الحمدللہ جو مدارس بھی رجسٹرڈ ہیں ان کے ویزوں کے اندر باقاعدہ ایک ونگ بنا کے متعین کر دیا گیا ہے کہ بچوں کے جتنے بھی تعلیمی ویزوں کے سلسلے ہیں اس کو یہ دیکھے گا اور اس کو جتنا آسان سے آسان تر کیا جا سکتا ہو. چونکہ کچھ کمپلیکیشنز تھی, کچھ ایمبیسیز انوالو ہوتی ہیں, این او سیز انوالو ہوتی ہیں, تو وہ پراپر ڈی جی آر ای کے تحت ایک ونگ بنا کے اس کو نامینیٹ کیا گیا ہے کہ جو بھی اسٹوڈنٹ اسٹڈی ویزے کے لیے اپلائی کرے گا ملک کے, دنیا کے کسی بھی ملک سے, تو اس تمام تر پروسیس کو انتہائی آسان رکھا جائے گا اور انتہائی سپورٹیو رکھا جائے گا اور ڈی جی آر ای کی طرف سے فلی سپورٹ مہیا کی جائے گی تاکہ کسی اسٹوڈنٹ کو پاکستان کے میکانزم کی وجہ سے کوئی مشکل نہ آئے ویزے کے حصول کے لیے اور خاص طور پہ اسٹڈی ویزا کے حصول کے لیے. تو یہ پیش رفت بھی الحمدللہ شروع ہو گئی. اور بلکہ اس میں ایک اور چیز کہ وہ اسٹوڈنٹ جو اسٹڈی ویزا پہ نہیں آ پا رہے تھے, کچھ کمپلیکیشنز تھی, کچھ پیچیدگیاں تھیں, کچھ لمبا پروسیس تھا, تو وزٹ ویزا لے کے آئے ہوئے تھے, تو ان کو گورنمنٹ آف پاکستان نے ایک اسپیشل آفر انشاءاللہ ابھی 2-3 دن میں اناؤنس ہو جائے گی کہ ان کے جو وزٹ ویزے ہیں اس کو انشاءاللہ تعلیمی سال کے اختتام تک اس کو ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے تاکہ کسی بھی اسٹوڈنٹ کے تعلیمی اس سفر میں کوئی حرج نہ آئے. اور آئندہ کے لیے جب اگلے سال تعلیمی سال کے لیے طلبہ دوبارہ اپنے ملکوں سے آئیں گے تو انشاءاللہ اسٹڈی ویزے پہ آئیں گے اور ہر ممکن سپورٹ ان کو مہیا کی جائے گی اور وہ ڈی جی آر ای اس کو پراپر پورا دیکھے گا انشاءاللہ.